Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. My name is Gulsad and I am facilitator at Rehan School Islamabad campus. So वैसा जैसा कि आपको पता है हम जब भी आते हैं किसी नए गेस्ट के साथ आते हैं तो आज भी हम एक गेस्ट के साथ हाजिर हुए हैं तो आइए इनकी लाइफ जर्नी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, आप अपना छोटा सा शॉर्ट इंट्रोडक्शन करवाएं प्लीज। My name is Afiza Naz from Khairpur Miras. My qualification is BSIT 4 years from Shah Abdul Latif University, Khairpur Miras. So I recently job in Technical University. My post is computer operator. That's all. अच्छा, नाइस। आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। तो हाफिजा जी, जी आप मुझे ये बताएं कि आप बेसिकली कहाँ रहती हैं, कहाँ से बिलोंग करती हैं? मैं स्टाफ कॉलोनी टेक्निकल यूनिवर्सिटी खैरपुर में ही रहती हूँ। मेरी अच्छा रहायश भी उधर ही है, यूनिवर्सिटी की कॉलोनी है वहाँ पर ही। अच्छा, सही। तो आप मुझे ये बताएं कि आप एआई के बारे में कुछ जानती हैं? क्या आप थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दे सकती हैं एआई के बारे में? एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसका स्टैंड फॉर है। एआई एडवांस चल रहा है आजकल। एआई की वजह से बहुत सारे जो काम हैं लेंदी टाइम लेना होता था, अब फास्ट वो काम कर रहा है हमारे उसमें। तालीमी इदारे हों, हॉस्पिटल हों या यूनिवर्सिटीज हों। जी, जी, बिल्कुल। जी, तो आपसे मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि क्या मस्नूई ज़हानत कंप्यूटर को इंसानी सोच जैसी सलाहियत देती है? जी, इंसानी काम जो हैं वो फास्ट वे में सॉल्व हो रहे हैं एआई की नहीं, वजह से, पहले देखें इंसान जिसमें करते थे कि ना ये टाइम सारे काम कंज्यूम। अपने हाथों से, लेकिन अब जी न्यू जी टेक्नोलॉजी आ जी, गई है, तो क्या एआई हमारे लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदार है? फायदेमंद फायदेमंद है ना, नुकसानकार तो नहीं है। जी, इसके क्या फास्टली बेनिफिट्स हैं? हो रहे हैं हमारे काम। जी, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या बेनिफिट्स हैं इंसान के लिए? इंसान फास्टली हर काम सॉल्व कर रहा है, जैसे कैलकुलेशन हो गई या कोई लेटर फॉर्मेटिंग हो गई या कोई हुँ, क्वेश्चन आंसरिंग हो गई, बिल्कुल, डेटा सेंडिंग रिसीविंग हो गई। बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। ओके, तो मेरा आपसे नेक्स्ट हर क्वेश्चन काम ये को हम एक होगा। नया रुख, नई चेंजेस देने के लिए भी हम एआई की मदद लेते हैं। बिल्कुल, ठीक है, नाइस आंसर। सो आप मुझे ड्राफ्टिंग में ये उससे बताएँ। मदद लेते हैं, तो अपना एनिमेशन। जी, तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि एआई जॉब मार्केट को कैसे बदल रहा है? एडवांस जो हैं एआई की वजह से एडवांस मार्केटिंग हो रही है और जॉब्स पर इफेक्ट भी हो रहा है। ज़्यादातर लोग इस्तेमाल करते थे पहले, ज़्यादा एम्प्लॉइज होते थे वो काम करते थे, अब कम एम्प्लॉइज होते हैं जो काम कर रहे हैं आजकल। जी, जी, नाइस। सो आप मुझे ये बताएँ कि एआई किन शोबों में ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है? हॉस्पिटल्स में, यूनिवर्सिटीज़ में और बैंकिंग में? बिजनेस में, बैंकिंग जी, में। जी, बिल्कुल। जी, तो मेरा ईटीसी। आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि क्या एआई इंसानों की जगह ले सकता है? नहीं,
इंसानों की जगह कैसे ले सकता है? इंसानों की जगह नहीं ले सकता। देखें आजकल सारे काम जो है एआई पे होते हैं, रोबोट आ गए हैं, घरों में भी वही काम करते हैं। चलें तो आप मुझे ये बताएं, आप क्या एआई से बेरोजगारी बढ़ेगी? हाँ, ये तो अंडरस्टूड है, जो हमें सेकंडों में काम होकर मिलेगा तो हम इंसान को तो नहीं देंगे, 2 दिन लगा दे बाद में वो काम हो जाए। जाहिर सी बात है बेरोजगारी तो बढ़ेगी। ओके, तो आपसे मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा, एआई का सबसे बड़ा नुकसान क्या है? क्या नौकरियां खत्म हो जाएंगी? अनएम्प्लॉयमेंट है ना बड़ा नुकसान, तो हम्म, बेरोजगारी बढ़ेगी। बिल्कुल। क्या इंसानों के लिए फ्यूचर है एआई? कह भी सकते हैं। जी हाँ। जी हाँ, ये इंसानों के लिए फ्यूचर ही है, क्योंकि एआई टेक्नोलॉजी इंसानों के काम फास्ट कर रहा है तो फ्यूचर तो है। टेक्नोलॉजी का दौर आ रहा है ना, इसलिए हमारे लिए एआई ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, तो आपसे मेरा हम्म। नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि कौन-सी नौकरियाँ ज़्यादा मुतासिर होंगी? यानी किन ड्यूटीज़ को, जॉब्स को इदारों ये में, मुतासिर करता होगा? बैंकिंग में हॉस्पिटल्स में भी एआई काम करेंगे और बैंक्स में भी। हुँ। यानी कि आपके कहने का मतलब ये है कि डेटा एंट्री, फैक्ट्री। मुख्य घड़ी खबर है। अच्छा, तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि क्या कम तालीम याफ़्ता अफ़राद ज़्यादा मुतासिर होंगे? जो पढ़े-लिखे ना हों, क्या उन पे ज़्यादा असर हाँ, होगा एआई का? वो भी यूज करेंगे तो जाहिर सी बात है होंगे वो भी। क्या एआई तनख्वाहों पर असर डालेगा? किस पर? सैलरी पे? जब हेलो। एआई का दौर आएगा तो क्या सैलरी पे असर सैलरी पड़ेगा पर। उसका? जी, जी। ये जी जो हाँ, हुनरमंद अफ़राद पड़ेगा। हैं, जो जिनको ये है कि हमारी तनख्वाह बढ़ेगी, हमारी सैलरी बढ़ेगी, क्या उनके लिए स्किल्स ये स्किल्स फ़ायदेमंद बंदे होगा? जो मेरा स्किल्स बंदे जो होंगे उन पर तो नहीं होगा, बाकी जो स्किल बंदा ही चलाएगा ना एआई को भी, तो हुँ। सैलरी तो उनकी एडवांस होगी ना। जी, बिल्कुल। नहीं, मेरे जिनमें कहने का स्किल्स मतलब, होंगे वो ही यूज करेंगे ना, विदाउट स्किल्स तो कोई भी यूज नहीं करेगा ऐसे। अच्छा, तो मेरा आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये जी। होगा कि क्या एआई एम्प्लॉइज़ को महफ़ूज़ बनाता है या नहीं? जो वर्कर्स होते हैं, उनको महफ़ूज़ बनाता है या नहीं? ओके, तो आप मुझे ये बताएँ कि एआई की स्टडी और ट्रेडिशनल स्टडी में क्या फ़र्क है? क्या डिफ़रेंस है दोनों में? एआई जो है फास्ट वर्किंग क्राइटेरिया है, और जो वैसे है वो तो नॉर्मल ही है। और ट्रेडिशनल स्कूल?
اس میں جو اسٹڈی ہوتی ہے اس میں اور اے آئی کی اسٹڈی میں کیا فرق ہے؟ میں نے بتایا آپ کو کہ اے آئی جو ہے فاسٹ کام کر رہا ہے، اور جو ہوں وہ جو دوسرے اسکول ہوتے ہیں ٹریڈیشنل اس میں ہے وہ تو ٹریڈیشنل تو جیسے جرنلی مینولی چلانے پڑ رہے ہیں، ہوں کنڈکشن ہو رہی ہے جیسے تو بچوں پہ کیا اسکولس میں اثر ہو رہا پیریڈس کی سبجیکٹ ہے؟ جی بچوں پہ کیا اثر ہو رہا ہے اس ٹریڈیشنل اسکول کا؟ آپ کے خیال سے کیا ہے کہ وہ سبجیکٹ وائز جو پڑھاتے ہیں وہ پڑھانے چاہیے، یا یہ تعلیم بہتر ہے اے آئی والی؟ نہیں، سبجیکٹو تو دونوں صحیح ہیں دیکھا جائے تو۔ وہ کیسے دونوں صحیح ہیں؟ اے آئی سے ہیلپ لیں گے اور مینولی خود اور اسٹڈی کریں گے، ہارڈ ورک کریں گے۔ اچھا، تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اے آئی ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور جو ٹریڈیشنل اسکول میں اسٹڈی ہوتی ہے وہ بچوں پہ برڈن نہیں ہوتا، وہ بھی صحیح ہے؟ ہاں، لیکن میرے خیال سے تو یہ ہے کہ اے آئی کی اسٹڈی زیادہ ضروری ہے ایز کمپیئر ٹو ٹریڈیشنل اسکول کے، کیونکہ ٹریڈیشنل اسکول میں بچوں پہ زیادہ برڈن دیا جاتا ہے، سبجیکٹ وائز پڑھایا جاتا ہے، بچے اتنا ہینڈل نہیں کر سکتے، ان کو زیادہ ٹینشن ہوتی ہے ایگزامس کی، بکس کی، سبجیکٹ کی، ہر چیز کی، اتنے بھاری بستے لے کر جاتے ہیں، تو اس حساب سے آپ کیا یہ کہتے ہیں آپ کہ کی بھی رائٹ ہے بات کہ اے آئی ہوں بہتر ہے ٹریڈیشنل کے بنسبت۔ ہوں اچھا، تو صحیح ہے۔ تو ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ٹریڈیشنل اسکول گئی ہیں کبھی؟ ہوں۔ آپ کا سب سے فیوریٹ کنٹری کون سا ہے؟ جی ہاں، فیوریٹ کنٹری؟ ہلو، آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ آپ کا فیوریٹ کنٹری کون سا ہے؟ کنٹری اور سٹی دونوں بتائیں۔ فیوریٹ کنٹری کون سا ہے؟ جی جی، جی جی، کنٹری کینیڈا۔ کینیڈا، اور سٹی؟ ہاں، سٹی اسلام آباد۔ ماشاء اللہ، تو آپ کبھی گئی ہیں اسلام آباد؟ جی ہاں، ایک مرتبہ۔ اچھا، ماشاء اللہ، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کھانے میں کیا سب سے زیادہ پسند ہے؟ بریانی۔ بریانی؟ اچھا، بریانی تقریباً پسند ہے لوگوں کو مجھے۔ یہی پسند ہوتا ہے، بریانی۔ اچھا تو بس صحیح۔ اچھا، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی پسندیدہ شخصیات کون سی ہیں؟ تین بتائیں، تین پسندیدہ شخصیات محترمہ جن بینظیر سے بھٹو آپ تھی، متاثر ہوئی ہوں۔ کہہ رہی ہوں نا، ایک تو محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ تھی، جی، اور دوسرا کون ہے، فاطمہ جناح۔ فاطمہ جناح؟ جی، قائد اعظم نہیں؟ تیسری ٹھیک قائد ہے، اعظم تیسرے نمبر کہہ سکتی ہیں آپ۔ اچھا، جی، اور تیسرا؟ تین ہی ہو گئے، تین ہی ہو گئے نا، بہن بھائی دونوں، اچھا، اور محترمہ بینظیر بھٹو۔ صحیح صحیح، اور پیرنٹس؟ پیرنٹس تو ہیں ہی پہلے نمبر پر۔ صحیح، پہلے ان کا ماں نام باپ لینا تھا تو، نا آپ نے۔ ہاں، چلیے پہلے کوئی نمبر پر بات وہی نہیں، ہے۔ تو نہیں، میں نے ایسے سمجھا کہ معاشرے میں آپ کہہ رہی ہو، جی جی، صحیح فیملی صحیح، میں تو پوچھتی آپ تو پہلے نمبر پہ وہی آتے۔ ہوں ہوں
صحیح، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ہمارے جو آج کل کے جو بچے ہیں ان کو یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ایجوکیشن لینا چاہیے یا نہیں لینی چاہیے؟ نہیں لینی چاہیے، یوز کرنا چاہیے تاکہ ان میں بھی اسکلس ہوں کہ کیسے ایک چیز کو فاسٹ وے میں سالو کرنے کا طریقہ آنا چاہیے بچوں کو۔ یوزیج اچھا ہے۔ بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ تو لاسٹ میں آپ کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو کہ اس معاشرے میں کیا ہونا چاہیے، کیا تبدیلیاں ہونی چاہیے، کیا نہیں ہونی چاہیے؟ نہیں یہ جو کام کر رہا ہے یہ بھی بیسٹ ہے، جو بچوں کو آگے بڑھنے میں مدد کر سکتا ہے۔ اور آج کل ہوں کی جنریشن ہر گھر میں جیسے ٹچ موبائل ہے، اس پر ہوں کام بچے بہت ہم بڑوں سے زیادہ یوز کر رہے ہیں نا بچے موبائل، تو اے آئی بہت مین رول ہے جو ادا کر رہی ہے۔ اسٹڈی ہوں کے حساب سے کوئی پکچرس وغیرہ ہیں ہمیں جلدی سے چینج کرنی ہے تو اس میں بھی ہمارے بہت بڑا کام کر رہا ہے، رول پلے کر رہا ہے۔ ہوں یعنی آپ کہہ رہی ہیں کہ آج کل کے بچوں کو یہ ٹیکنالوجی سیکھنی چاہیے، یہ اسکلس اے جی آئی کے جی سارے اسکلس سیکھنی ضروری ہے، چاہیے۔ ضروری ہے۔ ہر بچے کو نو ہاؤ ہونی چاہیے کہ ہمیں کون سی چیز سے کتنے ٹائم میں سالو کرنی ہے اور کس سے مدد لینی ہے، یہ بہت ضروری ہو گیا ہے۔ اچھا، تو آپ کے کتنے بچے ہیں؟ میرے 3 بچے ہیں، ایک بیٹی ہے 2 بیٹے ہیں۔ وہ کون سی بیٹی کلاس میں میری پڑھتے 8th کلاس پاس 8th کلاس پاس ہو گئے ہیں نور فاطمہ کے، اور ہیں؟ 7th میں میرا بیٹا آیا ہے ابھی بڑا، 3 اچھا تو کلاس کیا میں میرا آپ سیکنڈ جو بیٹا ہے وہ۔ اچھا تو کیا آپ چاہیں گی کہ ان کو بھی یہی ایجوکیشن دی جائے یا پھر وہ ٹریڈیشنل اسٹڈی جی کریں؟ جی، نہیں ٹریڈیشنل بھی اسکولس بھی جوائن ہوں بھلے، لیکن اے آئی کی سپورٹ بھی ضروری ہے، ٹھیک، بہتر ہو گیا۔ ہیلپ اس ٹھیک سے ہے بھی تو آپ لینا سے ضروری ہے۔ جی جی بالکل، تو آپ سے مل کر بہت اچھا لگا، جی تھینک یو سو مچ۔ سو ایوری ون، یہ تھینک تھے یو۔ آج کے ہمارے گیسٹ۔ سو ملتے ہیں کسی اور گیسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔